स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। स्पीड न्यूज़ की शुरुआत से पहले आप सभी से गुजारिश है हमारे नए चैनल्स BBN न्यूज़ अपडेट और BBN न्यूज़ HYD को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए अब देखते हैं 8 मार्च की 25 अहम खबरें। मक्का मुकर्रमा में GCC और मिस्र के दरमियान मुश्तरका वज़ारती इजलास। GCC ने दिया जोर, आलमी बरादरी फ़लस्तीनियों के खिलाफ इसराइली खिलाफ वर्जियाँ रोकने की जिम्मेदारी करे कबूल। गजा में जंग बंदी के हवाले से अमेरिका, हमास और मिस्र के दरमियान मुज़ाकिरात का मुस्बित इख्तिताम। जंग के खात्मे के बाद गजा की इंतज़ामिया पर भी बातचीत। फौरी तमाम जिंदा और मुर्दा होस्टेजेस को आज़ाद करो और गजा से कर जाओ कूच। ट्रंप की इस धमकी का हमास ने दिया दो टुक जवाब। कहा, हमास क़यादत का गजा से निकल जाना नाक़ाबिल कबूल। ईरान के सुप्रीम लीडर अली खमीनई को अमेरिकी सदर ट्रंप ने लिखा खत, जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकिरात की दी दावत। कहा, उम्मीद है आप मुज़ाकिरात पर होंगे राज़ी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बहुत जल्द सऊदी अरब का दौरा। अपने दौरे पर सऊदी वली अहद से मुलाकात और सरमायाकारी को बढ़ाने पर बातचीत का किया ऐलान। रूस पर बढ़ने वाला है पाबंदियों और टैरिफ का बोझ। ज़ेलेंस्की के साथ बहस के बाद ट्रंप का बड़ा इशारा, दोनों मुल्कों से कहा जंग बंदी और अमन पर करे हतमी मुआहदा। कनाडा के टोरंटो में एक पब के करीब अंधाधुंध फायरिंग का खौफनाक वाक़या, 11 अफराद जख्मी। फायरिंग वाक़े से फैल गई सनसनी, मुलजिम की तलाश जारी। माह रमज़ान के दरमियान उत्तराखंड में कई दीनी मदारिस को बीजेपी हुकूमत ने कर दिया बंद। मदरसा बोर्ड या महकमे तालीम के साथ रजिस्टर्ड ना होने की बताई वजह। अब तक 16 मदारिस को कर दिया सील। मुसलमानों का शदीद एहतजाज, इसे बताया गैर कानूनी कार्रवाई। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में होली खेलने से कोई रोकेगा तो उसको ऊपर पहुंचा देंगे। बीजेपी MP सतीश गौतम का मुतनाज़ा बयान। इंतज़ामिया ने यूनिवर्सिटी में होली की दे दी इजाज़त। कर्नाटक CM सिद्धरामैया ने पेश किया रियासती बजट। सरकारी टेंडर्स में मुसलमानों के लिए 4% रिजर्वेशन का भी ऐलान। बीजेपी ने की मुखालिफत, मुस्लिम रिजर्वेशन को बताया गैर आईनी। कर्नाटक बजट में मुसलमानों को रिजर्वेशन। बीजेपी लीडर अमित ने इसे बताया हलाल बजट। कर्नाटक मिनिस्टर प्रियंक खरगे का जवाबी हमला। कहा, हलाल बजट कहना ये बेवकूफ़ी। 10 मार्च से पार्लियामेंट सेशन का दूसरा मरहला। कांग्रेस पार्लिमानी हिकमत अमली ग्रुप की 10 मार्च को मीटिंग। बजट इजलास में पार्टी के मौक़िफ़ पर किया जाएगा गौर। वक्फ तरमीमी बिल है मुतनाज़ा और उसकी हर मुमकिन अंदाज में की जाएगी मुखालिफत। कांग्रेस कायद जयराम रमेश का बयान। वाज़ेह किया, बिल की मुखालिफत के लिए इख्तियार किए जाएंगे तमाम जमहूरी रास्ते। रंगों पर एतराज़ करने वाले होली के दिन घरों में ही रहे। संभल CEO के इस मुतनाज़ा बयान पर हंगामा जारी। राम गोपाल यादव ने कहा, अगर हुकूमत बदली तो ऐसे लोग जाएंगे जेल। संभल CEO का होली और मुसलमानों पर रिमार्क। समाजवादी MP ज़ियाउर रहमान बर्क ने की मजम्मत। ऐसे अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का किया मुतालबा। औरंगजेब तनाज़ा। अबू आसिम ने महाराष्ट्र असेंबली स्पीकर को खत लिखकर दी सफाई। कहा, तारीख का हवाला देकर औरंगजेब को कहा था बेहतरीन हुक्मरान, मेरे बयान को गलत किया गया पेश। मुअत्तली वापस लेने का किया मुतालबा। इंडियाज़ गॉट लेटेंट शो में रणवीर अलाहाबादिया के काबिल एतराज़ रिमार्क्स। NCW से यूट्यूबर ने मांगी मुआफ़ी। आइंदा ऐसी गलती ना करने पर दिया गया जोर। मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी को सुप्रीम कोर्ट से मिली बड़ी राहत। UP गैंगस्टर केस में अदालत से मिली अबूरी जमानत। साउथ सुपरस्टार तलपाटी विजय ने जीता लोगों का दिल। माह रमज़ान के ज़िमन चेन्नई में की इफ्तार पार्टी की मेज़बानी। मुसलमानों के साथ किया इफ्तार, साथ ही अदा की नमाज मगरिब। 12 मार्च से तेलंगाना असेंबली व कौंसिल बजट इजलास का आगाज। बजट इजलास का एलामिया जारी। गवर्नर जयष्णुदेव वर्मा पहले दिन दोनों ऐवानों से करेंगे खिताब।
تلنگانہ ڈپٹی سی ایم بھٹی وکرمارکا کی زیر صدارت آل پارٹی میٹنگ، مرکز کی غیر متفقہ آواز کے ساتھ پارلیمنٹ کے زیر التوا مسائل پر تبادلہ خیال، بی آر ایس و بی جے پی رہے غیر حاضر۔ آل پارٹی میٹنگ میں ایم پی اسد الدین اویسی کی بھی شرکت، مرکز کی مودی سرکار پر تلنگانہ کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کرنے کا لگایا الزام۔ سنگاریڈی امین پور میں ایک وومنس ہاسٹل میں خفیہ کیمروں کا سنسنی خیز انکشاف، اسٹوڈنٹس میں خوف و ہراس، پولیس کی فوری کارروائی، ہاسٹل وارڈن گرفتار۔ کل اتوار 9 مارچ کو آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا فائنل، انڈیا اور نیوزی لینڈ کے درمیان دبئی میں کھیلا جائے گا فائنل میچ، دونوں ٹیمز کی کارکردگی غیر معمولی، ہوگا سخت ترین مقابلہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں 100 روپے کی کمی، 24 کیرٹ 88,700 روپے، 22 کیرٹ 80,000 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 995 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کے ساتھ ساتھ ہمارے نئے چینلز بی بی این نیوز اپڈیٹ اور بی بی این نیوز HYD کو بھی سبسکرائب ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے، بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 ڈیز شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 ڈیز لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری اے سی بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ حیدرآباد سے حیدرآباد تک، بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ۔ شفا کلینک، کوکٹ پلی۔